अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सामीन, नाज़रीन, तमाम व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम। हम आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है सुन होना, यानी जिस्म का सुन होना। इसमें 3 टाइप के जिस्म में सुन होती है। सब के बारे में डिस्कस करेंगे और आज एक सुन होने के बारे में जानेंगे, पूरे जिस्म के बारे में कि ये सुन कैसे होता है, क्यों होता है और किन वजूहात की वजह से होता है, और इनकी सिम्टम्स क्या हैं, इनका इलाज क्या है, और इसके होम्योपैथिक कौन सी मेडिसन है और होम्योपैथिक से कैसे इलाज किया जा सकता है। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे तक वीडियो पहुंच सके और वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें, और बेल के आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके, आप मुस्तफ़ीद हो सकें। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं, टॉपिक की तरफ चलते हैं। हमारा टॉपिक है सुन होना। इसमें 3 तरह की सुन होने की शिकायत मिलती हैं। एक पेशेंट कहता है कि मेरा पूरा जिस्म सुन हो जाता है। दूसरे नंबर पे आता है कि कुछ अज़ा मखसूस बाजू या हाथ या पाँव सुन हो जाते हैं। इनके दूसरे नंबर पे है, इसकी मेडिसिन लैदा होती है, पूरे जिस्म सुन होने की मेडिसिन लैदा है। और फिर पाँव या टांगे वगैरह का सुन होना, इसकी सिम्टम्स की वजह से इसकी दवाई तब्दील हो जाती है, मेडिसिन तब्दील हो जाती है। यानी कि एक पूरा जिस्म सुन होना, दूसरा हाथ पाँव या बाजू पूरा अज़ा सुन होना, तीसरे नंबर पे छोटी छोटी जगह सुन होना। ये हैं, हम इनको 3 वीडियो में बनाएंगे, क्योंकि अगर हम इन तीनों पे डिस्कस करें या मेडिसिन इनकी तीनों की बताएं तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हम इनको 3 वीडियोज़ में तकसीम करते हैं। सबसे पहले नंबर पे हम आज डिस्कस करेंगे पूरे जिस्म का सुन होना। पूरे जिस्म क्यों सुन होता है? पूरा जिस्म इस वजह से सुन हो सकता है कि इंसान में विटामिन बी की कमी हो जाने की वजह से खून की कमी होती है, जिसकी वजह से खून पूरे जिस्म को सही तरीके से सप्लाई नहीं हो सकता और सेल्स को सही तरीके से ऑक्सीजन नहीं मिल सकती, जिसकी वजह से पूरा जिस्म सुन हो जाता है। ख़ुसूसन ये रात को होती है जब बंदा पूरी तरह सुकून से लेट जाता है और एक ही जगह पे लेटा होता है, जिसकी वजह से ऊपर कपड़ा वगैरह ले लेता है और ऑक्सीजन सही सांस के ज़रिए नहीं जाती, और ये ऑक्सीजन खून की कमी की वजह से पूरे जिस्म में सही प्रॉपरली जिस जगह पे जिस सेल को जितनी चाहिए होती है नहीं जाती, और कार्बन डाइऑक्साइड जितनी वहाँ से खारिज हो के सांस के ज़रिए बाहर निकलनी है वो नहीं खारिज हो सकती। इस वजह से जिस्म सुन होना शुरू हो जाता है या नीला होना शुरू हो जाता है। इसमें याद रखिए कि पूरा जिस्म सुन हो, इसके लिए अलहदा से मेडिसिन है, और इसका रंग अक्सर नीला हो जाता है, ज़्यादा सुर्ख जर्दी माइल हो जाता है, ये इलामत है। और मरीज़ यकदम उठता है और अपने आप को इसके कैफियत से निकालने के लिए थोड़ा सा खुली हवा में जाता है और सांस लेता है, और जिसकी वजह से थोड़ा चलने फिरने से ठीक हो जाता है। मरीज़ बाज़ औक़ात सोते हुए ऐसे महसूस करता है कि जैसे वो लकड़ या पत्थर का हो गया है, अब वो हरकत नहीं कर सकता। ये भी सुन होने की एक इलामत ही है। अक्सर दूसरी वजह कमज़ोरी भी हो सकती है। कमज़ोरी होने की वजह से खून की कमी वाक़ई हो जाती है। उसी तरह फिर कमी खून की वजह से सही ऑक्सीजन जो खून पूरे जिस्म को सप्लाई करता है, तमाम सेल तक ऑक्सीजन लेके जाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जिस्म से फेफड़ों तक लेके आता है, और फेफड़े फिर इसको बाहर खारिज कर देते हैं। वो सही प्रॉपरली एक पूरा सिस्टम निज़ाम नहीं चल सकता, क्योंकि वो चलता और वो उसमें कमी बेशी आ जाती है, ऑक्सीजन अंदर कम जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड कम बाहर खारिज होती है, जिसकी वजह से
انسان جب سوتا ہے تو سونے میں اکثر سن ہونے کی شکایت پائی جاتی ہے، اور بعض ٹائم ایسے چلتے پھرتے زیادہ طاقت والا کام کرنے کی وجہ سے، زیادہ دھکا یا جوڑ لگانے کی وجہ سے سانس جب اکڑتی ہے تو انسان کا چلنا مشکل ہو جاتا ہے، یہ بھی ایک سن ہونے کی علامت ہے۔ انسان تھک جاتا ہے، زیادہ کام نہیں کر پاتا، تھوڑا سا کام کرنے کے بعد اسے ریسٹ کرنا پڑتا ہے، یہ بھی ایک سن ہونے کی علامت ہی سمجھا جاتا ہے۔ اسی طرح اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں کہ انسان کا جسم سن ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سب سے بڑی وجہ کمزوری ہی ہو سکتی ہے، اور وٹامن بی کی کمی ہو سکتی ہے، یا اور بھی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ بندے کو کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہو اور صحیح طریقے سے اس کا نظام، انسانی جسم کا نظام بحال نہیں ہو سکا، یعنی کہ اس کا خون ضائع ہو گیا یا ویسٹ ہو گیا، یا کوئی ایسی چوٹ لگ گئی جس کی وجہ سے کوئی وینز دب گئی یا ڈیمیج ہو گئی، اس وجہ سے بھی یہ سن ہونے کا عمل پایا جاتا ہے۔ یا دماغی طور پہ کچھ ایسی شکایت، نفسیاتی دباؤ بھی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے پورے جسم کو سن ہونے کی شکایت آ سکتی ہیں۔ اس کے لیے آج ہم جس میڈیسنز کو انتخاب کر کے لائے ہیں، جو اس کو بہترین اور کیئرفلی بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کی ہے کہ استعمال کر کے اسے سن ہونے کی علامات ختم کی جا سکتی ہیں، اس سے صحت حاصل کی جا سکتی ہے، وہ ہے کالی برومیٹیم۔ کالی برومیٹیم میں یہ علامت خصوصی طور پہ ہوتی ہے کہ وہ جسم میں پورے نظام کو بحال کر کے، سانس کے نظام کو بحال کر کے، خون کی سپلائی کے سسٹم کے نظام کو بحال کر کے، اور آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ خارج کرنے اور لینے میں سیلز کے درمیان تمام تعلق کو بحال کر کے ایک نظام چلا دیتی ہے، اور عام روٹین میں یا سوتے ہوئے یا کام کرتے ہوئے کسی بھی حالت میں یہ سن ہونے کی علامات ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ کم از کم آپ میڈیسن کو مہینہ استعمال کریں، اس کو 30 طاقت میں لیں، اور اس کو 3 ڈراپ 3 ٹائم میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ دن میں 3 مرتبہ آدھے کپ پانی میں ڈال کر اچھی طرح ہلا کر استعمال کریں، اور اسی طرح ایک مہینہ 30 دن استعمال کریں۔ آپ انشاءاللہ بالکل صحت مند ہو جائیں گے اور آپ کو شفا ہو جائے گی۔ آپ کو یہ سن ہونے والا نظام، سن ہونے والا سسٹم، سن ہونے والی علامات، سن ہونے والی تمام سمٹمز ختم ہو جائیں گی، اور آپ بہترین ہو جائیں گے۔ کالی برومیٹیم، یہ دوائی دوبارہ سن لیں کہ کالی برومیٹیم 30 طاقت میں 3 مرتبہ دن میں 3 قطرے آدھے کپ پانی میں ڈال کر استعمال کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں دوسرے اسی ٹاپک پہ سن ہونے پہ، لیکن وہ اعضاء کے سن ہونے کا عمل، کہ ایک بازو سن ہوتا ہے، ایک ٹانگ سن ہوتی ہے، کبھی کوئی بازو کبھی کوئی بازو، اس کے بارے میں لے کے آئیں گے۔ یہ پورے جسم اگر سن ہوتا ہے تو کالی برومیٹیم ہی استعمال ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تینوں ٹاپک پہ جو سن ہونے کے ہیں ان پہ بنائیں گے ایک ویڈیو۔ یہ پورے جسم سن ہونے کی، اگلی ہوگی ہماری اعضاء سن ہونے کی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو آپ سنیں۔ اگلی ویڈیو تک پھر ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔